खुदा यीशु के बाबरकत और असीम और हिकमत वाले नाम में आज फिर सब सुनने वालों की खिदमत में पादरी जावेद की तरफ से सलाम कबूल हो। आइए मेरे अजीजों, आज फिर हम अपनी रूहानी खुराक लेते हैं। आज का कलाम अशवा की किताब उसका 2 बाब की 12 आयत से लेकर 17 आयत तक खुदा के पाक कलाम में यूं लिखा है, और पुरगमन की कलीसिया के फरिश्ता को ये ले कि जिसके पास 2 धारी तेज तलवार है, वो फरमाता है कि मैं ये तो जानता हूँ कि तू शैतान की तख्त गावे सुकूनत रखता है और मेरे नाम पर कायम रहता है, और जिन दिनों में मेरा वफादार शहीद इंतपास तुम में उस जगह कत्ल हुआ था जहाँ शैतान रहता है, उन दिनों में भी तूने मुझ पर ईमान रखने से इनकार नहीं किया। लेकिन मुझे चंद बातों की तुझसे शिकायत है, इसलिए कि तेरे यहाँ बात लोग गुलाम की तालीम मानने वाले हैं, जिसने बलक को बनी इस्राएल के सामने ठोकर खिलाने वाली चीज रखने की तालीम दी, यानी ये कि वो बुतों की कुर्बानियां खाएं और हरामकारी करें। चुनाचे तेरे यहाँ भी बात लोग इसी तरह नकेलियों की तालीम मानने वाले हैं। और तौबा कर, नहीं तो मैं तेरे पास जल्द आकर अपने मुंह की तलवार से उनके साथ लड़ूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियों से क्या फरमाता है। जो गालिब आए मैं उसे पोशीदा मन में से दूंगा और एक सफेद पत्थर दूंगा, उस पत्थर पर एक नया नाम लिखा होगा जिसे उसके पाने के सिवा कोई ना जानेगा। मेरे अजीजों, जैसा कि हमने 7 कलीसियों के बारे में जो है खुदा के पाक कलाम को सीखना, जो हमारी जिंदगी के लिए रहनुमाई का शिफा बनता है, शुरू किया हुआ है। तो आइए आज हम पुरगमन की कलीसिया जो उसके बारे में सीखने की कोशिश करते हैं। मैं ये पैगाम आप तक रूहानी खुराक नहीं पहुंचा सका क्योंकि हमारे एक अजीज जो बीमार है, मैं उनके सिलसिले में रावलपिंडी इस्लामाबाद में आया हुआ। आज भी मैं अस्पताल से ये पैगाम जो है ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दुआ है कि खुदावंद आप सबकी दुआओं से किस मरीज को तंदुरुस्ती अता फरमाए। तो आइए आज इस सिलसिले को दोबारा हम शुरू करते हैं। पुरगमन एक ऐसा शहर था जो रोमी सल्तनत का सियासी और मजहबी मरकज था, जहाँ बुत परस्ती और कैसर की पूजा आरूज पर थी। तो आइए चंद अहम निकात के जरिए हम इसकी तफसील को समझने की कोशिश करते हैं। पहली बात यह है कि खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर अपना तारुफ कराते हुए बताते हैं कि तेज 2 धारी तलवार रखने वाला कौन है। और गमन की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख कि वो जो तेज 2 धारी तलवार रखते हैं ये बातें तुमसे कहते हैं। 2 धारी तलवार खुदा के कलाम और उसके इंसाफ को जाहिर करती है। यीशु उसी खुद को इस रूप में पेश करते हैं क्योंकि वो सच और झूठ को अलग करने की कुदरत रखते हैं, और वो कलीसिया के अंदरूनी हालात का साफ करने आ रहे हैं। दूसरा नुक्ता जो हमें यहाँ पर मिलता है, वफादारी की तारीफ की जा रही है और शैतान के तख्त के बारे में खुदावंद यीशु मसीह जो है वो ध्यान कर रहे हैं। पुरगमन में यूनानी देवताओं जैसे ज़्यूस के बड़े बड़े मंदिर थे और वहाँ कैसर को खुदा मानना लाजमी था, इसलिए यीशु ने उसे शैतान का तख्त कहा। इस कठिन और खतरनाक माहौल में भी पुरगमन के ईमानदारों ने यीशु के नाम का इनकार नहीं किया, अपने ईमान को मजबूती के साथ थामे रखा। यीशु खास तौर पर इन तपास का जिक्र करते हैं जो इनका एक वफादार गवाह था और जिसे ईमान की खातर वहां शहीद कर दिया गया था। मेरे अजीजों, अब तीसरा नुक्ता जो इसमें है वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह शिकायत गिला करते हुए हमें नजर आते हैं। और गमन की कलीसिया बैरूनी जुल्म और सितम के सामने तो खड़ी रही,
لیکن اندرونی طور پر وہ دنیا کے ساتھ سمجھوتا کرنے لگے تھے۔ یسوع نے یہاں دو خطرناک تعلیمات کا ذکر کیا۔ غلام کی تعلیم کے بارے میں بتایا۔ غلام نے پرانے عہد نامہ میں بنی اسرائیل کو بہکانے کے لیے بت پرستی اور حرام کاری کا جال بچھایا۔ پرگمن میں بھی کچھ لوگ ایمانداروں کو دنیاوی اور بت پرستانہ رسومات یعنی بتوں کی قربانیاں کھانا اور اخلاقی برائیوں کی طرف راغب کر رہے تھے۔ نقلیون کی تعلیم یہ ایک ایسا گروہ تھا، جیسا کہ میرے عزیزوں ہم اس کے بارے میں پہلے بھی سن چکے ہیں، سیکھ چکے ہیں، جو یہ سکھاتا تھا کہ مسیح آزادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ جسمانی گناہ کر سکتے ہیں کیونکہ روح نجات یافتہ ہے۔ یسوع اس جھوٹی تعلیم سے سخت نفرت کرتے ہیں اور تنبیہ کر رہے ہیں، انتباہ کر رہے ہیں، خبردار کر رہے ہیں۔ اب چوتھی بات جو ہے وہ توبہ کی دعوت ہے، خبرداری ہے۔ یسوع مسیح کلیسیا کو خبردار کرتے ہیں وہ جھوٹی تعلیمات اور گناہ کا کلیسیا میں برداشت کرنا بند کرے۔ اگر وہ توبہ نہیں کریں گے تو خود یسوع اپنے کلام کی تلوار سے ان کا انصاف کریں گے۔ پھر میرے عزیزو پانچواں نقطہ جو اس میں ہے وہ یہ ہے کہ غالب آنے والے کے لیے ابدی وعدے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے وعدہ کیا کہ اگر تم واپس آتے ہو، ان چیزوں کو چھوڑتے ہو، تو میں تجھے اس روحانی خوراک اور ابدی زندگی کی علامت جو پوشیدہ من کا ذکر کیا گیا ہے وہ عطا کروں گا، جو صرف یسوع مسیح کے پاس ہے۔ یہ دنیاوی خوراک کے بارک سچی خوراک سمجھی جاتی ہے۔ پھر خداوند یسوع مسیح نے سفید پتھر کا ذکر کیا ہے۔ قدیم دور میں عدالت میں بریت یعنی معافی کے لیے سفید پتھر دیا جاتا تھا، اور کسی خاص دعوت نامے کے لیے بھی سفید پتھر استعمال ہوتا تھا۔ یہ ایماندار کی پاکیزگی اور قبولیت کا نشان ہے، ایک ایسا نام جو صرف پانے والا ہی جانتا ہے۔ یہ مسیح کے ساتھ ایماندار کے ذاتی گہرے اور ابدی رشتے کی عکاسی کرتا ہے۔ میرے عزیزو پیارے بیٹے اور بیٹی اور بہن بھائیو، یہ حوالہ ہمیں دکھاتا ہے کہ اگرچہ ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں برائی کا راج ہو، ہمیں اپنے ایمان پر مضبوط رہنا چاہیے۔ یہ کلام ہمیں خبردار کرتا ہے کہ ہم دنیاوی طریقوں اور گناہ کے ساتھ سمجھوتا نہ کرے جیسا کہ پرگمن کی کلیسیا کر رہی تھی، بلکہ توبہ اور پاکیزگی کی زندگی گزارے تاکہ ابدی انعامات کے حقدار بن سکے۔ میری دعا ہے کہ خداوند آپ سب کے ایمان کو اسی طرح مضبوط رکھے، کسی طرح کا بھی کوئی سمجھوتا ایمان کے بارے میں نہ ہو سکے۔ اس کے ساتھ ہی سب بیماروں کے لیے میری دعا ہے کہ خداوند ان کو صحت اور تندرستی عنایت فرمائے، بحالی عطا فرمائے، اور بے اولاد جوڑوں کے لیے بھی خداوند سے دعا ہے کہ خداوند ان کو اولاد جیسی برکت عطا فرمائے۔ کے ساتھ ہی وہ پیارے بیٹے اور بیٹیاں جو باہر کے ملکوں میں یا اندرون ملک اپنے جاب یا اپنے کاروبار کرتے ہیں، خداوند ان کو اور زیادہ بڑھوتی عطا فرمائے۔ جہاں کہیں بھی کسی قسم کی کوئی کمی ہو، خداوند غیب کو اس کمی کو پورا کرے۔ کے ساتھ ہی اپنے ملک پاکستان کے لیے بھی خداوند سے دعا ہے کہ خداوند ہمارے اس عزیز وطن میں اپنی کلیسیا کو سنبھالے رکھے اور اس ملک میں امن اور سلامتی قائم کرے۔ پوری دنیا کے امن اور سلامتی کے لیے بھی خداوند سے دعا ہے، پوری دنیا میں امن اور سلامتی کو قائم رکھے۔ مسیح خداوند کے لیے بھی دعا ہے کہ خداوند ان کو اپنے کلام کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال کرتا رہے۔ آمین ثم آمین۔